पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन CSS 2021 पास पेपर। इसका हम क्वेश्चन नंबर 3 सॉल्व करेंगे आज। डिस्कस द नीड फॉर सिविल सर्विस न्यूट्रलिटी इन डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन, suggest measures for achieving and stressing its practical application in पाकिस्तान। तो ये जो क्वेश्चन है ये बेसिकली पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और पॉलिटिकल साइंस ये दोनों के रिलेटेड है। पॉलिटिकल साइंस क्योंकि उसके 2 पार्ट होते हैं, ठीक हो गया। ये पार्ट जो 2 है उसमें ये काफ़ी इम्पोर्टेंट ये क्वेश्चन उसमें भी पूछा जा सकता है। तो ये पॉलिटिकल साइंस और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ये आपस में मिलते जुलते हैं काफ़ी ज़्यादा। तो इसको मैंने ये सोल्व किया है, इसको मैं आपके साथ सिंपल सा शेयर करता हूँ क्वेश्चन। तो सबसे पहले सोल्व करने से पहले आपको मालूम होना चाहिए कि क्वेश्चन में आपसे पूछा क्या गया, व्हाट इज़ डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन। ये डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन होती क्या है, ठीक हो। उससे पहले हम चलें इसको स्टेप बाय स्टेप करते हैं। व्हाट इज़ सिविल सर्विस न्यूट्रलिटी। जो सिविल सर्वेंट होता है क्या वो किसी के साथ पर्सनल तो नहीं हो रहा, और क्या उसकी कोई सियासी वाबस्तगी तो नहीं है, पॉलिटिकल अफिलिएशन तो नहीं है, या किसी सियासी पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं है, या बैकग्राउंड या उसकी फैमिली में या किसी पॉलिटिकल पार्टी का को उसमें कोई फेवर ना हो या उसको फेवर दे रही हो। तो ये चीज़ें नोट की जाती हैं। तो सिविल जो सर्वेंट होता है उसको न्यूट्रल होना चाहिए, ना तो किसी को ज़ाती बिना पर कोई फेवर देना चाहिए ना लेना चाहिए, ना ही कोई सियासी मफाद लेना चाहिए और ना ही देना चाहिए। इसको सिविल सर्वेंट को बिल्कुल न्यूट्रल होना चाहिए अपनी एडमिनिस्ट्रेशन के दौरान, सर्विस के दौरान। तो मगर होता क्या है पाकिस्तान में इसके बिल्कुल बरक्स हो रहा है। मैं 100% तो नहीं कहूँगा बट मोर देन 80% जो हमारे जो ब्यूरोक्रेट्स हैं इनकी कोई ना कोई सियासी वाबस्तगी होती है, या जो पर्सनल इंटरेस्ट के लिए काम कर रहे होते हैं, या पर्सनल जो उनके होते हैं रिलेटिव्स हो गए, रिश्तेदार हो गए, दोस्त अजीज़ो करवा, उनके लिए भी वो काम करते हैं। तो ये बिल्कुल इनकी न्यूट्रल होनी चाहिए। तो इसके क्या फ़ायदे हैं या क्या नुकसान आते हैं वो हम साथ में डिस्कस करते हैं, इसको लेकर चलते हैं। व्हाट इज़ डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन। तो ये क्वेश्चन अक्सर आता है CSS की एडमिनिस्ट्रेशन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में। व्हाट इज़ डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन और व्हाट इज़ एडमिनिस्ट्रेटिव डेवलपमेंट। चल मैं इधर आपको साथ लिख देता हूँ, या अक्सर भी क्वेश्चन आ जाता है डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन वर्सेस एडमिनिस्ट्रेटिव डेवलपमेंट। तो आप दोनों को बेसिकली चलें हम क्वेश्चन को सोल्व तो कर रहे हैं, चलो इसको साथ इनको चेक कर। डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन बेसिकली होती है कि एडमिनिस्ट्रेशन की वजह से जो डेवलपमेंट हो, ठीक हो गया। आपने इसको इस तरह लेकर चलना है। डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन क्या होती है कि आपने कोई डेवलपमेंट गोल्स बनाए होते हैं कि भाई हमने ये कोई हर गवर्नमेंट ने या कोई ना कोई गोल्स बनाए होते हैं कि ये वाली कारकर्दगी हमें चाहिए, ठीक हो गया। तो उसको कैसे अचीव किया जाता है, उसको डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू अचीव किया जाता है। तो आप जो गोल्स या कोई भी डेवलपमेंट करते हैं एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू, उसको कहा जाता है डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन। यानी कि उसके लिए आपकी एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो अच्छी होनी चाहिए, बेहतर होनी चाहिए, बेस्ट होनी चाहिए। क्योंकि अगर एडमिनिस्ट्रेशन अच्छे तरीके से काम करेगी तो आपको पता है कोई आप जो डेवलपमेंट का काम कर रहे हैं या आप कोई मुल्क की मफाद के लिए काम कर रहे हैं, नेशनल डेवलपमेंट के लिए काम कर रहे हैं, मुल्क की जो इकोनॉमी को बेहतर करना चाहते हैं, जो लोगों की फलाह बहबूद के लिए काम करना, कोई भी काम करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपकी जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो है उसको बेहतर होना चाहिए, उसको अच्छे तरीके से काम करना चाहिए। तो आप बेसिकली उसको डेवलपमेंट भी कहा जाता है। तो इसको कहते हैं डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक हो गया। तो उसके बरक्स एक और जो चीज़ है एडमिनिस्ट्रेटिव डेवलपमेंट, उसको कहते हैं जो आप एडमिनिस्ट्रेशन में डेवलपमेंट करते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन की कारकर्दगी में, उसके स्ट्रक्चर में, तो उसकी हिरार्की में। जिस तरह हमारे पाकिस्तान में आजकल वो नया काम चल रहा है, बल्कि शुरू से चल रहा है, उसे कहते हैं सिविल सर्विसेज रिफॉर्म्स। सिविल सर्विस रिफॉर्म यानी कि जो सिविल सर्विस है उसमें रिफॉर्म्स
اس میں تبدیلی کی جاتی ہے، اس کو اپڈیٹ کیا جاتا ہے، اس کو بہتر کیا جاتا ہے، تو وہ بیسیکلی ایڈمنسٹریٹو ڈیولپمنٹ کے لیے کام ہو رہا ہے۔ تو ایڈمنسٹریٹو ڈیولپمنٹ کیوں کی جاتی ہے؟ تاکہ آپ کا جو ایڈمنسٹریٹو کا ڈھانچہ ہے اس کو بہتر کیا جائے، تاکہ وہ اچھے طریقے سے پرفارم کرے، تاکہ اس سے آپ ڈیولپمنٹ والے جو آپ کے ڈیولپمنٹ گولز ہیں ان کو اچیو کیا جائے۔ ٹھیک ہوگی، اس کو چلیں میں دوبارہ اسی ٹاپک پر آتا ہوں، واٹ از ڈیولپمنٹ ایڈمنسٹریشن۔ ٹھیک ہو گیا، یہ بیسیکلی ملکی جو مفاد ہے، ملکی جو ترقی ہے، ٹھیک ہو گیا، اس کو ایڈمنسٹریشن کے تھرو اچیو کرنا۔ ٹھیک ہو گیا، آپ پھر سے اس ڈیفینیشن کو دھیان سے یاد کر لیں، بلکہ یہ لکھی بھی ہے، ڈیولپمنٹ ایڈمنسٹریشن از دا اچیومنٹ آف ڈیولپمنٹ گولز ود دی ہیلپ آف ایڈمنسٹریشن۔ ٹھیک ہو گیا، ایڈمنسٹریشن کے تھرو ڈیولپمنٹ ترقیاتی کاموں کا حصول، یا کوئی بھی آپ نے پروجیکٹ جو کمپلیٹ کرنا ہے یا کوئی بھی اچھا کام کرنا ہے ایڈمنسٹریشن کے تھرو، اس کو کہتے ہیں ڈیولپمنٹ ایڈمنسٹریشن۔ تو اور اس کے برعکس ہے ایڈمنسٹریٹو ڈیولپمنٹ، وہ آپ کو لفظ سے ہی واضح ہو رہا ہے، ایڈمنسٹریٹو یعنی کہ ایڈمنسٹریٹو کی ڈیولپمنٹ، یہ ہے ایڈمنسٹریشن کے تھرو ڈیولپمنٹ۔ وائی سول سروس نیوٹرلٹی از نیڈیڈ، اچھا یہ بھی آپ کو لازمی معلوم ہونا چاہیے، سول سروس نیوٹرلٹی کر کے آپ نے کرنا کیا ہے یا کیوں کر رہے ہیں، اس کے پیچھے محرکات کیا ہیں۔ سب سے پہلی وجہ تو یہ ہے کہ اس میں کوئی جو نیوٹرل اگر نہیں ہوگی تو اس کی وجہ سے کیا ہوگی، کرپشن ہوگی آپ کے ایڈمنسٹریشن میں، نیپوٹزم ہوگی، فیورٹزم ہوگی، میرٹ کے خلاف کام کیا جائے گا۔ ٹھیک ہو گیا، نیشنل ڈیولپمنٹ کے برعکس کام ہوگا، آپ کا جو قومی ترقی ہے وہ رک جائے گی، بلکہ نیگیٹو میں جائے گی، وہ الیکشن میں مینیپولیشن ہوگی۔ ٹھیک ہوگی، وہ چیزیں کیسی ہوتی ہیں، چلو میں اس کو بھی آپ کے ساتھ ڈیفائن کر دوں۔ کرپشن کسے کہتے ہیں، نیپوٹزم کسے کہتے ہیں، فیورٹزم کیسے کہتے ہیں، اور میرٹ جو ڈس میرٹ وہ کیا ہوتی ہیں، ڈی میرٹ۔ یہ بیسیکلی اگر آپ فور ایگزامپل کسی ادارے میں کوئی ریکروٹمنٹ ہو رہی ہے، بھرتی ہو رہی ہے جاب کے لیے، تو اگر سول سرونٹ یہی لوگ تو بھرتی کرتے ہیں، یہ جو ڈائریکٹرز ہوتے ہیں، یہ باقاعدہ اپنے بورڈ بناتے ہیں سلیکشن کے لیے، انٹرویو کے لیے، تو انٹرویو کے دوران اگر کوئی آپ کا کوئی ریلیٹیو ہے، کوئی سول سرونٹ ہے، یا کوئی فیملی میں ہے، یا آپ کے کوئی فرینڈز میں سے کوئی کسی کا لگتا کوئی ادھر سول سروس میں ہے، تو وہ آپ کو اس کو فیور کرے گا، ٹھیک ہے، وہ اس کی سفارش کرے گا، تو اس سے میرٹ کا بیڑا غرق ہو جائے گا۔ تو اس طرح آپ اپنی پسند کے لوگوں کو جاب پر سلیکٹ کر لیتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، کوئی فور ایگزامپل کسی ادارے میں اگر آپ کو ہاسپٹل میں فور ایگزامپل کوئی کام ہے، اتنی لمبی لائنیں لگی ہوتی ہیں سارا کچھ، تو آپ سمپل اپنے پرسن کے پاس جاتے ہیں، وہ بغیر لائن کے لگے سیدھا آپ کو پرچی بنوائے گا، میڈیسن لے کر آپ کو پڑھائے گا اور آپ چلے جائیں گے۔ اتنے باقی لوگوں کا تو آپ نے حق بیسیکلی حق پر قبضہ کر لیا، اس کی حق تلفی کر لی۔ اور اسی طرح نیپوٹزم ہوتا ہے، فیورٹزم ہوتا ہے، اور میرٹ ہوتا ہے۔ اچھا، اور نیشنل ڈیولپمنٹ کس طرح خراب ہوگی اگر آپ کی ایڈمنسٹریشن اس طرح دھوکہ دہی سے کام لے گی، یا کسی کی فیورٹزم کرے گی، یا افیلیشن کرے گی، تو اس سے بھی نیشنل ڈیولپمنٹ پر اثر بہت زیادہ پڑے گا۔ جس طرح فور ایگزامپل ہمارے یہ جو آپ جانتے ہیں کہ جو ٹیکسیشن ریلیٹڈ کوئی بھی کام ہے، ریونیو کا، ایف بی آر میں ہو گیا، ایکسائز میں ہو گیا، ٹھیک ہو گیا، کسٹم میں ہو گیا، ٹھیک ہے، جب وہاں سول سرونٹ کسی پولیٹیکل پرسن کی وجہ سے یا اپنے کوئی ریلیٹیو کی وجہ سے ادھر اپنا کام ایمانداری سے نہیں کریں گے، یعنی کہ اگر کسی کو ٹیکس پڑ رہا ہے اس میں ٹیکس میں معافی دے دیں گے، کوئی قانونی شک میں تبدیلی کی وجہ سے، یا کوئی نہ کوئی اپنا ہیلا وسیلہ کر کے، تو اس سے پتہ ہے آپ کو کہ نیشنل ڈیولپمنٹ پر کتنا زیادہ اثر پڑتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا، ہمارے ان لینڈ ریونیو کے انسپیکٹرز ہو گئے، یا ایکسائز کے انسپیکٹرز ہوں گے، یا کوئی ڈائریکٹرز ہوں گے، جو بھی کسٹمز کے کوئی بھی آفیسرز ہوں گے، تو وہ جب ریونیو کو اس طرح برباد کریں گے تو بیسیکلی گورنمنٹ کا ریونیو ہوتا ہے، تو اس سے گورنمنٹ کی ترقیاتی اکانومیکلی اس کو بہت زیادہ فرق پڑے گا۔ اس کے علاوہ ایک الیکشن مینیپولیشن ہوتی ہے، جو سول سرونٹس جو ہوتی ہیں، جو اپنی سیاسی پارٹی کے یا اس پارٹی کے جو ان کو فیور کرتی ہیں یا جن سے ان کی وابستگی ہوتی ہے، تو ان کو بہت زیادہ فیور کرتے ہیں الیکشن میں مینیپولیشن کر دیتے ہیں، ٹھیک ہوگی، جس کو ہم دھاندلی کہتے ہیں۔
تو اسی وجہ سے الیکشن کے دنوں میں سول سرونٹس کا بہت زیادہ ٹرانسفرز کی جاتی ہیں. تو آپ کون سے میئرز اس کے لیے بتائیں گے؟ میئرز فار سول سروسز نیوٹرلٹی فار ڈیولپمنٹ ایڈمنسٹریشن. ڈیولپمنٹ ایڈمنسٹریشن کے لیے آپ سول سروس نیوٹرلٹی کیوں ضروری ہے اور اس کے لیے کیا اقدامات کریں گے، اس کو ہم بتانے سے پہلے ہم یہ بتائیں گے کہ کرنٹ سینیریو کیا ہے، کہ ابھی موجودہ حالات کیا ہیں، کہ سول سروسز کو جوائن کیسے کیا جاتا ہے، سروس سروس میں جو پرسنز ہیں ان کی کس طرح وابستگی ہوتی ہے اور اس کے کاؤنٹر پر کون کون سی چیزیں ہوتی ہیں. تو سب سے پہلے آپ کو پتہ سی ایس پی آفیسرز ہوتے ہیں اور پی ایم ایس آفیسرز جو ہوتے ہیں یہ ٹاپ پوزیشنز پر ہوتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو یہی بیسیکلی ایڈمنسٹریشن کی جو مشینری کو یہی رن کرتے ہیں. تو اس کے علاوہ یہ لوگ ہوں گے، اس کے علاوہ کچھ ایسے پرسن جو 16 اسکیل پر ہوتے ہیں، یا وہ بھی واضح اسکیل جس طرح انسپیکٹر کی پوسٹ ہوگی یا ایسی تحصیلدار کی پوسٹ ہوگی. تو اس کے علاوہ یہ لوگ بھی سی ایس پی کی اور پی ایم ایس آفیسرز کی اس طرح اچھی پوسٹ پر آ جاتے ہیں، یعنی جب ان کی پروموشن ہوتی ہے. یعنی کہ ایک تحصیلدار جب اسسٹنٹ کمشنر بن جاتا ہے اس کے علاوہ وہ ڈپٹی کمشنر بھی بن سکتا ہے، اینٹی کرپشن میں ڈپٹی ڈائریکٹر بن سکتا ہے، حتیٰ کہ ڈائریکٹر تک جا سکتا ہے. ایسا پرسن جو پی ایم ایس اور سی ایس ایس کے علاوہ بھی ہیں. ٹھیک ہو گیا. اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے ان کی ٹریننگ ہوتی ہے سی ایس اور پی ایم ایس کو. اس کے علاوہ کوئی اور بھی پرسن جو اس طرح جن کی پروموشن اچھے لیول پر، ان کی بھی باقاعدہ ریفریشز کورسز ہوتی ہیں، ٹریننگز ہوتی ہیں. اور اس کے علاوہ آپ کو پتہ نیب ہے اور اینٹی کرپشن ہے جو ان کی کرپشن وغیرہ کو روکنے کے لیے بھی کام کرتی ہیں. مگر ان کا بھی آپ کو پتہ ہے کہ وہ بھی بہت زیادہ پولیٹیشینز کے ہاتھوں یوز ہو رہی ہے. اوبرنس مین یہ محتسب کا جو ادارہ ہے وہ بھی اسی کام کے لیے، ان کی کرپشن وغیرہ کو روکنے کے لیے، یا ان کے خلاف کوئی اگر کیس آئے تو ان کو سنتا ہے. تو آپ کیا اقدامات کریں گے اگر سول سروس نیوٹرلٹی کے لیے تاکہ ملک کی ترقی ہو ایڈمنسٹریشن کے تھرو؟ Promotion of all officials including CSPs and PMS officers and others after regular departmental exam under the supervision of FPSC then experience annual confidential report and achievements. یہ میں نے کچھ پوائنٹس دیے ہیں. سب سے پہلا پوائنٹ میں نے دیا کہ سی ایس پی ہو چاہے پی ایم ایس آفیسر ہو یا کوئی بھی فار ایگزامپل تحصیلدار ہو گیا یا اسسٹنٹ پرائیویٹ سیکرٹریز ہو گئے یا کوئی بھی پرسن جو اس طرح اتنی اچھی پوسٹ کے لیے ایلیجیبل ہوں اور ادھر ان کی پروموشن ہو، تو پروموشن کے جو آلریڈی ایک کرائٹیریا چل رہا ہے، جس طرح کوئی اینول کانفیڈینشیل رپورٹس ہو جس کو اے سی آرز بھی کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ان کی کچھ اچیومنٹس ہوتی ہیں اور ان کی جو رپورٹس ہوتی ہیں اینول، ان کے اوپر باقاعدہ ان کا جو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے اور اس کے علاوہ کاؤنٹر سگنیچرز کیے جاتے ہیں، اس کے اوپر وہ فائل بنائی جاتی ہے. تو اسی بنیاد پر ان کی پروموشن کی جاتی ہے. اور اس کے علاوہ ایک باقاعدہ ایک پیریڈ ہوتا ہے، یعنی 5 سال بعد، 6 سال بعد، 7 سال بعد، یا کچھ جو بڑے آفیسر ان کا یہ ایریا جو ٹائم پیریڈ کم بھی ہو جاتا ہے، کچھ میں یہ بڑھ جاتا ہے. تو اس طرح ان کی جو پروموشن ہوتی ہے. اس کے علاوہ سیاسی اس میں بہت زیادہ انکلوژن ہوتی ہے، سیاست بہت زیادہ اس میں مداخلت کرتی ہے. ایسے پرسن جو سیاست سے جن کا وابستگی، تو جب ان کی حکومت میں ہوتے ہیں تو اپنے جو افیلیٹ پرسنس کو پروموٹ کرنے میں بہت زیادہ کردار ادا کرتے ہیں. تو اس کو روکنے کے لیے ہونا یہ چاہیے کہ ہر سال یا 2-3 سال بعد ایک باقاعدہ ایک ریگولر ٹائم پیریڈ بن جائے کہ بھائی یا جتنی اگر ویکینسیز ویکنٹ ہو جائیں تو اس حساب سے سالانہ یا اس ٹائم پیریڈ کے حساب سے ایف پی ایس سی کے انڈر ایگزامز ہوں. ٹھیک ہو گیا. کوئی بھی ادارہ ہو. ٹھیک ہو گیا. آفیسر چاہے چھوٹا ہو یا بڑا ہو، ایکسپیرینس کم ہو یا زیادہ، وہ اپنی قابلیت کی بنا پر اس کی ترقی ہوگی. یہ نہیں ہے کہ فار ایگزامپل اگر کسی ادارے میں ایک کمپیوٹر آپریٹر ہے، ٹھیک ہو گیا، اور ایک جونیئر کلرک ہے، تو آپ یہ کریں کہ کمپیوٹر آپریٹر کو اس کی ایکسپیرینس کی وجہ سے، ٹھیک ہو گیا، یا اس کی اینول رپورٹس کانفیڈینشیل رپورٹس کی وجہ سے، جو کہ اس کے اپنے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ کے ساتھ اگر اس کی لائک ہے تو اس بنا سے اس کی جلدی ترقی ہو جائے. نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے. ان کا ڈپارٹمنٹل ایگزام ہونا چاہیے ایف پی ایس سی کے، تو جسٹ لائک کمپیٹیٹو ایگزام، اس میں باقاعدہ سبجیکٹس ہوں ڈپارٹمنٹ کے ریلیٹڈ، باقاعدہ سلیبس ہو، تو جو اس میں اچھے میرٹ بنے اس میں اس حساب سے ان کی ترقی ہونی چاہیے.
तो इस तरह ये सियासी वाबस्तगी भी ख़त्म हो जाएगी और इनकी जो डिपार्टमेंटल जो इंटरनल करप्शन है वो भी ख़त्म हो जाएगी। तो इस तरह उनको ना तो कोई दबाव होगा कि भाई हमें अफसर को खुश करना है, अगर कोई वो हमें कोई रॉन्ग एक्टिविटी करने का भी कहता है तो हमने इसको फॉलो करना है, तो इससे भी बच सकेंगे। कोई भी जूनियर जो ऑफिसर है वो भी कॉन्फिडेंस के साथ अपना काम करेगा बगैर किसी इंटरवेंशन के, क्योंकि उसको मालूम हो जाएगा कि भाई मेरी जो तरक्की है वो मेरी काबिलियत के ऊपर और मेरी अचीवमेंट के ऊपर होगी, ना कि भाई ऑफिसर्स की खुश आमदी की वजह से या किसी सियासी पार्टी की खुश आमदी की वजह से। उसके अलावा जो सिविल सर्विस की जो ट्रांसफ़र है उसका भी एक फिक्स टेन्योर होना चाहिए, यानी कि एक पर्सन को अगर आप असिस्टेंट कमिश्नर लगाते हैं फॉर एग्जांपल जंग का या नौशहरा का या पत्तोकी का, तो ये नहीं है कि उधर उसकी सियासी वाबस्तगी अगर नहीं है या उनकी ओपोजिशन उसको ओपोजिशन समझती है पॉलिटिकल पार्टी जो करंट कम्बेंट गवर्नमेंट है, तो वो उसको भाई इसको भी 2 हफ्ते नहीं हुए आए कि उसको ट्रांसफ़र कर दिया कोई भी बहाना लगाकर, नहीं, इस पर बिल्कुल फिक्स टेन्योर होना चाहिए ताकि सियासत का बिल्कुल अमल दखल ख़त्म हो जाए और वो जो सिविल सर्वेंट है बिल्कुल न्यूट्रल होकर काम करे। अगर इसके ऊपर कोई चार्जेस भी हैं तो उसको बाकायदा उनकी वो जो कोर्ट्स हैं वो उसको सुनेगी, अगर वो बिल्कुल ठीक हुआ तो उसका बिल्कुल ट्रांसफ़र भी किया जाए, कोई वैलिड रीज़न हो, अदरवाइज़ नहीं। सुना है कि कई सियासतदान अगर अपनी कुछ बुग़ज़ में अपनी कोई अदावत में एक पर्सन को पता नहीं कितनी मरतबा ट्रांसफ़र करते हैं, या हेड ऑफ डिपार्टमेंट ही कई मरतबा उनको जलील करते हैं, इस ज़िले से उठाया वहाँ फेंक दिया या सूबे ही चेंज कर दिया, तो ये नहीं होना चाहिए। उसके अलावा नैब और एंटी करप्शन, आपको पता है कि बिल्कुल ये सियासत के हाथ की नज़र हो चुके हैं हमारे इदारे। नैब को आप जानते हैं जिस तरह वो अपनी सियासी अदावत के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है इसको, और एंटी करप्शन का भी इसी तरह कुछ हाल है। उस तरह फेडरल एजेंसीज जो हैं, कोई जो सीक्रेट एजेंसीज को भी इसी तरह इस्तेमाल किया जाता है, तो इन पर भी मुकम्मल कंट्रोल होना चाहिए ताकि सिविल सर्वेंट बिल्कुल न्यूट्रल होकर अपना काम करें, ताकि मुल्क की डेवलपमेंट हो, डेवलपमेंट के लिए कुछ किया जा सके। अगर इसी तरह उनको तंग करेंगे तो वो फिर मजबूर हो जाते हैं कि भाई वो कोशिश करते हैं, अगर फॉर एग्जांपल एक करंट गवर्नमेंट उनको तंग कर रही है अपोजिशन की वजह से कि भाई इनका अपोजिशन के साथ, तो वो लाजमी कोशिश करते हैं इनकी खुशामदी करने की कोशिश करते हैं, इनको राज़ी करते हैं, ठीक हो गया, ताकि इनको राज़ी करें और वो आसानी से अपना टर्नओवर मुकम्मल करें और उनको जो प्रिविलेजेस हैं और पर्क्स हैं वो उनको मिलती रहें और उनकी तरक्की भी हो। तो इस तरह इन बेचारों की समटाइम्स मजबूरी बन जाती है। कोई बंदा जो इतने मजबूत असाब का मालिक हो वो हक पर डटा रहे, लेकिन अक्सर ऐसा नहीं होता। ये चीज़ें होगी। अच्छा, उसके अलावा एक और चीज़ है, वाई सिविल सर्विस न्यूट्रलिटी इज़ नॉट अचीव येट। तो एक और क्वेश्चन भी आपसे मे बी नेक्स्ट क्वेश्चन में एग्ज़ाम में पूछा जाए। ये जो मैंने आपको आंसर ये इसका कर दिया, या आप बहुत ज़्यादा एंगल से इसको सोल्व कर सकते हैं। अगर आपको नेक्स्ट भी इसी मुतालिक कोई क्वेश्चन है तो आप इसको, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। तो एक और क्वेश्चन है कि भाई अब तक सिविल सर्विस न्यूट्रलिटी हमें से अचीव क्यों नहीं हुई, या जिस तरह भट्टो ने भी, अयूब खान ने भी, ज़ियाउल हक ने, मुशर्रफ ने, इन सब ने, पीपल्स पार्टी ने भी, हर किसी ने कोशिश की कि भाई हम सिविल सर्विस में रिफॉर्म्स लाएंगे, बहुत बड़ा नारा लगाते हैं। हमारी जो करंट गवर्नमेंट है पीटीआई, इन्होंने भी अभी इसी मैनिफेस्टो पर काम कर रहे हैं कि भाई हम सिविल सर्विस रिफॉर्म्स लाएंगे। तो इसके लिए उन्होंने एक पर्सन को अपॉइंट किया है, वो जनाब सिविल सर्वेंट थे पहले, इशरत हुसैन साहब। ये देखिए, सिविल सर्विस रिफॉर्म्स बाय सिविल सर्वेंट्स। तो एक सिविल सर्वेंट सिविल सर्विसेज में रिफॉर्म्स की कैसे ला सकता है? बिल्कुल ला सकता है, वो सिविल सर्वेंट्स के हक में ही लाएगा रिफॉर्म्स, ठीक हो गया। अगर आप चाहते हैं कि उनकी जो उनको कोई पाबंदियां लगा दें, कि उनको कुछ रोक दें, कहीं पर कोई ना कोई लिमिट्स उन पर लगा दें, तो ये चीज़ बिल्कुल नामुमकिन है। क्योंकि ये जो सिविल सर्वेंट्स जो इस तरह की कमेटीज़ में अपॉइंट होते हैं, तो मुख्तलिफ अदारों के जो हेड्स होते हैं, ठीक हो गया, सिविल सर्वेंट्स होते हैं, तो ये कभी भी ऐसा नहीं करेंगे कि अपने पार्टनर्स को या अपने कोलीग्स को नाराज़ करें या उनसे कुछ उनकी जो पर्क्स एंड प्रिविलेजेस वो कम हो जाएं, ठीक, उनकी कोई पावर्स कम हो जाएं। तो ऐसा नहीं होता। जिस तरह मुशर्रफ ने
डिप्टी कमिश्नर का जो की बजाय डीसीओ मुतारफ़ करवाए थे। तो आपको पता है कुछ ही देर में जो डीसी तो बिल्कुल वो डिप्टी कमिश्नर से भी ज़्यादा पावरफुल हो गए थे। तो अब उन्होंने दोबारा उनको ये जो डीसीओ को ख़त्म करके फिर डिप्टी कमिश्नर उन्होंने बहाल कर दिए। तो आपको पता चल जाएगा कि ये भी कितने पावरफुल हो गए हैं। तो ऐसा नहीं होता, ये सिविल सर्वेंट्स अपनी पावर्स को अचीव कर ही लेते हैं। ये बाकायदा इनकी एक हायरार्की होती है और इनकी इंटरनल ये इनकी तंजीम साजी होती है। ख़ास तौर पर अभी आप देख रहे हैं इनकी इंटरनल जो अभी ख़ास तौर पर अब तो बहुत ज़्यादा चेंजिंग आ चुकी हैं। जिस तरह पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेशन सर्विसेज जो एक बहुत ज़्यादा इसको पावरफुल और टॉप का रैंक समझा जाता है, मगर आप जान चुके होंगे शायद कि जो पाकिस्तान पुलिस सर्विसेज ऑफ पाकिस्तान PSP जो है वो ग्रुप भी तकरीबन उसके इक्वल आ चुका है। अब जो PAS के जो ग्रुप के पर्सन जो वो भी उनको सर कह के बुलाते हैं और उनकी सैलरीज भी तकरीबन उनके इक्वल हो चुकी हैं। अभी वो सैलरीज के ऊपर भी उन्होंने डिमांड की, स्ट्राइक किया, प्रोटेस्ट किया, तो अब उनको भी इजाफी अलाउंस मिलना शुरू हो गया जिस तरह इनको मिलता था। तो इस तरह ये अपनी पावर्स को अचीव कर ही लेते हैं। अभी आप जानते हैं कि PMS ऑफिसर वो भी बहुत ज़्यादा पावरफुल हो रहे हैं। हालांकि पहले CSS करके लोग CSP ऑफिसर्स बनते थे, बहुत ज़्यादा वो पावरफुल होते थे, PMS को कुछ भी नहीं समझते थे, मगर आप जानते हैं PMS ग्रुप भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होना शुरू हो गया। तो इस तरह मैं कह रहा हूँ कि सिविल सर्विस रिफॉर्म जो सिविल सर्वेंट्स के वो आप क्या उन पर तब्दीलियाँ लगा लेंगे। वो उनको पता है कि ये वाले जो हम इस तरह अगर कोई पॉलिसी अगर नहीं निकालेंगे, ज़ाहिरी तौर पर वो तो ऐसा हो गया कि आपने सिविल सर्वेंट्स को कंट्रोल कर लिया, मगर इन रियल ऐसा नहीं होता। उसके अलावा एक और बात है, पॉलिटिशियंस सेल्फ इंटरेस्ट बाय मेकिंग सिविल सर्वेंट्स देयर सबऑर्डिनेट्स। पॉलिटिशियंस इनमें खातिर ख्वाह तब्दीलियाँ या ऐसी पॉलिसीज क्यों नहीं लाते कि सिविल सर्वेंट्स न्यूट्रल हो जाए। वो न्यूट्रल इसलिए नहीं करना चाहते हैं, वो इनको अपने सबऑर्डिनेट्स रखना चाहते हैं, क्योंकि अगर इनको न्यूट्रल कर दिए, ऐसी पॉलिसीज बना दी कि बिल्कुल ये न्यूट्रल हो जाएं, तो इसके लिए इनकी बिल्कुल पॉलिटिकल एफिलिएशन को ज़ीरो करना पड़ेगा। तो अगर वो आप ज़ीरो कर देंगे, इनकी बिल्कुल एफिलिएशन ज़ीरो कर देंगे, यानी कि सियासतदानों का और ब्यूरोक्रेट्स की आपस में वाबस्तगी बिल्कुल ख़त्म कर देंगे, तो उससे लाजमी तौर पर सिविल सर्वेंट न्यूट्रल तो हो जाएंगे, मगर साथ में वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। उनको किसी चीज़ की परवाह नहीं होगी, क्योंकि अगर आप न्यूट्रल करेंगे तो उसके लिए आपको उनकी प्रमोशन हो गई, ट्रांसफ़र हो गया, या कोई पॉलिसी उन्होंने अगर पास करनी है तो उनकी सियासतदानों पर बिल्कुल उनका इन्हिसार ख़त्म हो जाएगा, तो जिससे वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। तो इसकी वजह से सियासतदान हो गए या मौजूदा गवर्नमेंट के जो पर्सन हैं तो वो अपने मफाद हासिल नहीं कर सकें, क्योंकि इसलिए असल तौर पर सिविल सर्विस न्यूट्रलिटी अभी तक अचीव ही नहीं हो सकी, और ना ही इसमें कोई खातिर रिफॉर्म्स आ सकी हैं। ठीक है, आज के लिए इतनी है। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह फिर डिस्कस करेंगे। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया देन काइंडली चैनल सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।